चल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सलमान दुरानी हूँ, आप यूट्यूब देख रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, इस वक्त हम डी चौक के बिल्कुल पास मौजूद हैं, आप सामने देख सकते हैं। और हम यहाँ पर जो देख पा रहे हैं ऑन ग्राउंड, वो ये है कि पुलिस, रेंजर्स और जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, उन्होंने ये बिल्कुल मुकम्मल तौर पर जो है वो क्लियर करवा दिया गया। ये मेरा दोस्त आपको दिखा सकता है कि यहाँ पे जो है वो ट्रैफिक भी जो है वो अब काफ़ी हद तक बहाल हो चुकी है। मामलात जो हैं वो अब किस तरफ जा रहे हैं, इस पर बहुत से सवाल उठते हैं। मेरे साथी, मेरे दोस्त फैसल तारड़ मेरे साथ मौजूद हैं। सर, क्या देखते हैं ये जो पूरे का पूरा मामला है, तो इस एडवेंचर जो हुआ है पेशावर से इस्लामाबाद, आपको इसका आउटकम क्या नज़र आया? देखिए, आउटकम का दुरानी साहब अभी तो पता नहीं चलेगा, लेकिन ये जो सारा मामला हुआ है ना, मशकूक बड़ा हुआ है कि सारा मामला मशकूक है। खान जेल से ये कह रहा है कि गंडापुर हुकूमत जाती है तो जाए, परवाह नहीं करनी। गवर्नर राज लगाते हैं तो लगा दे, परवाह ना करो, निकलो, पीछे हटना ही नहीं है, हमने कोई बात ही नहीं करनी। एक दिन लगता है, 2 दिन लगते हैं, 10 दिन लगते हैं, लगें। आपने ये जो सार डी चौक है ना, यहाँ पर पहुँचना है। अब कल हम यहाँ पर पहुँचे, अभी कोई दोपहर 2 से 2:30 बजे का वक्त था, तो यहाँ पे शैलिंग हो रही थी। हमें एक दोस्त ने बताया, उसने कहा यार गंडापुर यहाँ पहुँचा है। हम हैरान परेशान कि सारा काफिला भी मोटरवे पर है, गंडापुर कैसे पहुँच गया? सवाल ही नहीं पैदा होता। मतलब हम माने ही नहीं तो गंडापुर नहीं पहुँच सकता, ऐसा हो नहीं सकता। काफिला पीछे है, पुलिस ने सारा 26 नंबर पे इंतजाम किया हुआ है, गंडापुर कहाँ से पहुँच गया? तो बहरहाल जी, उसके आधे घंटे बाद खबर आ जाती है कि गंडापुर को केपी के हाउस से वो रेंजर्स आई है, वो उठा के ले गई है। हाँ, अब सवाल ये नहीं हम उठा रहे कि वो केपी हाउस लेने क्या गए जी, वो एक अलग डिबेट है। अब गंडापुर अभी 30 से 32 घंटे हो गए, गंडापुर गायब है। रात को ऐलान होता है कि जनाब ये जो सारे नए ताज़ा दम काफिले हैं ना, वो इस्लामाबाद पहुंचे। बलोचिस्तान वालों को कह दिया गया, सिंध वालों को कह दिया गया आप पहुंचो, पूरे पंजाब को कहा कि सेंट्रल पंजाब वाले लाहौर जाएं, बाकी सारे इधर आए। इसी तरह से केपी, इसी तरह से ये जो 7 हज़ारा है, एबटाबाद है, मानसेरा है, सबको कहा गया आपने पहुंचना है। इवन जो पेशावर के बल्दियाती नुमाइंदे हैं, उनको कहा गया कि 2 घंटे के अंदर अंदर में प्लान दो, 2 घंटों के अंदर अंदर आपने करना क्या है। ये सब कुछ हो रहा है, हमने सोचा कि सुबह क़यामत आ जाएगी, इनकलाब बर्पा हो जाए। नहीं, इनकलाब नहीं। आपका वजीर आला, पाकिस्तान का वाहिद वजीर आला जिसने जेन्युइन वोट लिए हैं और 2/3 मेजोरिटी है, यानी छोटी बात नहीं है। और पश्तून, यानी पश्तून तो वो इज्जत गैरत, और 1 महीने में दूसरी दफा बंदा आपने उठा लिया, पहले 8 घंटे के लिए, अब 32 घंटों के लिए, होगा क्या? अब जनाब रात को हम कवरेज करके 1-2 बजे तक यहाँ पे बारिश थी, शदीद बारिश थी, लोग मुकाबला कर रहे थे, वर्कर जाते हैं, सुबह उठते हैं, इंटरनेट चल जाता है, जियो न्यूज़ पर खबर चल रही होती है जी मरी रोड भी खुल गया जनाब, ये जो जना एवेन्यू जिस पे हम खड़े हैं ये भी खुल गया, साथ कश्मीर हाईवे वो भी खुल गया। तो ये चीज़ें सारी ना आपको कंफ्यूज कर देती हैं कि आखिर रात को इस कदर लावा उबल रहा था और अभी ये सब कुछ ठंडा पड़ता हुआ नजर आ रहा है। अच्छा, फिर एक और खबर आई कि जी खान से मुलाकात हुई है, क्योंकि गंडापुर को भी यही कह रहे थे बैरिस्टर गौर हो गए, जितने भी स्टेक होल्डर हैं कि भाईजान मेहरबानी करें वापस जाएं, अभी ना करें, एससीओ कॉन्फ्रेंस है, मलेशियन वज़ीर आज़म आए हुए थे, सऊदी वफदान है, वापस जाएं। उन्होंने साफ कहा कि भाईजान जाएं, अडयाला खान से बात करें, हमारे पास इख्तियार नहीं है। अब ये रात को बड़े क्रेडिबल जर्नलिस्ट, जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एक होते हैं ना हवा के अंदर बातें हो रही होती हैं, सीनियर सहाफ़ियों ने यह दावा किया कि गंडापुर तो नहीं, पीटीआई के कुछ लोगों को रात को अडयाला जेल पहुंचाया गया है, खान के साथ वो मुलाकात हुई है और उसके बाद ये सारी सूरत हाल तब्दील हुई है। अब बात यह है कि खान के साथ बात हुई है तो खान तो बड़ा वाज़ह और क्लियर है। क्या बात हुई होगी? देखें, बात जो भी हुई होगी ना, पहले तो खान इन पे यकीन नहीं कर रहा। खान कहता है कि ये चीट करते हैं, सज्जी दिखा के खबी मारते हैं। पहले भी 22 अगस्त को भी ऐसे किया था, 8 सितंबर को जैसा कोई अच्छा नहीं करने दिया था, पाबंदियाँ थी, कंटेनर थी। अब अगर तो खान से बात हुई है ना, किसी बड़ा जो गारंटर है ना, बड़ा गारंटर होगा, खान ने एतमाद किया होगा और खान की शराइत, जैसे मंसूर अली शाह का नोटिफिकेशन निकालो, ये काजी को जाने दो, आईनी तरमीम वाला एडवेंचर खत्म करो, मेरा मैंडेट, रिहाई, ये सारी चीजें मैंडेट तो बाद में भी डिसाइड हो जाएगा ना, लेकिन ये एक चीज, ये नोटिफिकेशन या फिर एससीओ कॉन्फ्रेंस तक ये वाला एडवेंचर ना करो, ये जो कर रहे हो आप आईनी तरमीम वाला। लेकिन जब मैंने शुरू में कहा कि मामला इतने कंफ्यूज कर देने वाले हैं, यहाँ तक तो हम बड़े क्लियर हो गए। अच्छा, खान से मुलाकात होगी अडयाला जेल के अंदर,
یہ سارے ڈسپرس ہو گئے. ہاں. اب مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم ریکارڈنگ کر رہے ہیں مولانا فضل الرحمان کے گھر ملاقاتیں ہو رہی ہیں, وہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں پیپلز پارٹی والے پہنچے ہوئے ہیں, خورشید شاہ صاحب پہنچے ہوئے ہیں, نوید قمر پہنچے ہوئے ہیں, اور ڈپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار پہنچے ہوئے ہیں. اگر تو شرائط مان لی گئی ہیں خان کی اور یہ سارے معاملات اگر کوئی کمپرومائز ہوا ہے تو پھر یہ کیا لینے پہنچے ہوئے ہیں؟ نہیں, سارا کچھ چھوڑ دیں. دیکھیں, اس میں سب سے بڑی کنفیوژن جو ہے وہ اس وقت کارکن کے لیے. کارکن کیا سوچے, کیونکہ اس وقت نہ ہی احتجاج کال آف ہوا ہے, لوگ جو ہیں یہاں پر گاہے بگاہ آ رہے ہیں, کارکنان اس وقت چارجڈ ہیں, اور وہ لوگ بیچارے جو امیدیں باندھ کر کے پی کے سے علی امین گنڈا پور کے ساتھ آئے تھے یہاں پر, ان کے پاس دینے کو کیا جواب ہے ریاست کا, کہ کیا ان کا نمائندہ جن کو انہوں نے ووٹ دے کر اپنا جو سربراہ ہے, سردار ہے, وہ منتخب کیا, آپ اسے گرفتار کیے ہوئے آج جو ہے وہ گرفتار تو خیر باضابطہ طور پر نہیں ہوئے, لیکن بتایا یہ جائے, وزارت داخلہ یہ کیوں بتانے میں ناکام ہو گئی کہ بھائی 30 گھنٹے سے زیادہ ہو گئے اس وقت آپ کا ایک آئینی پوزیشن پہ بیٹھا شخص جو ہے وہ نہیں مل رہا. اور دوسری طرف جس نے احتجاج لیڈ کرنا تھا, اعظم سواتی, تھوڑی دیر پہلے یہ خبر آئی کہ ان کو بھی جو ہے وہ گرفتار کر لیا. تو ایسا کیا جرم ہو گیا ہے تارڑ صاحب پاکستان تحریک انصاف والوں سے اور ان کی قیادت سے کہ جو ہے وہ ان کو اس وقت سانس لینے کی بھی جو ہے وہ اجازت نہیں ہے؟ دیکھیں درانی صاحب, صاف سی بات ہے, ایک تو یہ ہے کہ ہم گھما پھرا کے تجزیہ کریں. صاف سی بات ہے, قیادت جو ہے وہ خان کی, یہ جو پیچھے آپ کے گنڈے پور ہو گئے, آگے پیچھے والے لوگوں کو, آپ کے آڈینس کو ہو سکتا ہے برا لگے, یہ میرے خیال سے کمپرومائزڈ ہیں, زیادتی کر رہے ہیں. اپنے جو ووٹر ہیں ان کو تو جواب پہلے بعد میں دیں گے نا. جو گنڈا پور کے ساتھ لوگ آئے, جو شیل کھاتے ہوئے, کٹی پہاڑی شیل, گولیاں لگ رہی ہیں, ایمبولینسز کے اندر ڈال کے لوگوں کو لے جا رہا ہے, شیلنگ ہو رہی ہے, ایک وجہ سے کہتے ہیں نا آگ کا دریا پار کر کے وہ بیچارے کے پی کے سے آئے موٹیویٹڈ کہ ہم نے خان کو رہا کروا کے جانا ہے, ہم نے قاضی کو گھر بھیج کے جانا ہے, یا جو بھی ہمارے چیزیں ہم نے منوانی ہیں. آپ کا گنڈا پور وہاں سے نکلتا ہے, کے پی کے ہاؤس میں جاتا ہے, انہوں نے گرفتار. اچھا گنڈا پور کو چھوڑ دیں, آپ کی کوئی ایم این اے, آپ کا کوئی ایم پی اے, آپ کا کوئی بیرسٹر گوہر, کوئی ایکس وائی زی یہاں پہ نظر نہیں آ رہا. آپ کے سرکار کے مطابق 900 کارکن گرفتار ہیں, سرکار کے مطابق. ابھی پتہ نہیں کتنے ہوں گے, کتنوں کو, کتنے زخمی ہوں گے, کتنے ہسپتالوں کے اندر پڑے ہوں گے. ان کو جواب دینے والا کون ہے کہ بھائی جان احتجاج ختم ہو گیا, ہم واپس جائیں یا ہم آئیں؟ ان کو کوئی بتانے والا نہیں ہے, ادھر بھاگتے ہیں, جوتیاں ہیں نہیں, روٹی کھائی نہیں ہوئی, پولیس پیچھے لگی ہوئی ہے. بات یہ ہے کہ ووٹر کو تو بعد میں جواب دینا, یہ ایک سیریس میٹر ہے کہ ایک بڑے صوبے کا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ آپ نے غائب کر کے رکھا ہوا ہے. یہ بڑا انفارچونیٹ ہے, لیکن بات یہ ہے کہ یہ کر کے آ رہے ہیں, یہ اپنے ورکر کے ساتھ لائل ہونا جن کو یہ اسلام آباد میں ذلیل کروا رہے ہیں. دیکھیں 100 باتوں کی یہ بات. فیصل طارڑ صاحب تھینک یو ویری مچ. آپ کا یہ جو بے لاگ تجزیہ تھا, اس میں بڑا امپورٹنٹ نقطہ یہ ہے کہ ہمیں سوال کس سے کرنا ہے, سوال ریاست سے کرنا ہے جو کہ اس وقت کسی آئین کسی قانون کو روندتے ہوئے جو ہے وہ عوام کے بنیادی جو حقوق ہیں اس کو سلب کرنے میں کوئی انہیں آر نہیں ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. دوسری طرف جو قیادت ہے پاکستان تحریک انصاف کی, اس میں بھی جو ہے وہ اس وقت سوال اٹھ رہے ہیں. سب سے بڑھ کر علی امین گنڈا پور صاحب, اور اس وقت جو ہیٹڈ ڈیبیٹس ہو رہی ہیں کے پی اسمبلی کے اندر, تو سوال یہ بھی تو اٹھتا ہے کہ آپ لوگ بھی تو ایٹ لیسٹ احتجاج میں آ سکتے تھے. آپ لوگوں کو عمران خان جو ہے اس نے جو ہے یہ نہیں کہا تھا کہ جی تمام جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے ان کو روڈ پر آنا ہے, جو عوام شیل کھا رہی ہے آپ ان کے ساتھ آ کر شیل کھائیں. ہم نے اسلام آباد کی جو قیادت ہے اس کو جو ہے یہاں پر نہیں دیکھا, اچھا یہاں نہیں دیکھا, لیکن ہم یہ ضرور دیکھتے ہیں کہ 8 بجے اور 10 بجے کی سلاٹ پہ وہ باقاعدگی کے ساتھ کسی نہ کسی پروگرام میں کسی ٹاؤٹ کے ساتھ یا کسی دوسرے اینکر کے ساتھ بیٹھے ہوئے اپنے تجزیے جو ہے وہ پیش کر رہے ہوتے ہیں. تو ایسے کب تک چلے گا آخر؟ یا تو آپ بتا دیں کہ یار آپ کمپرومائز ہیں, آپ ہٹ جائیں, آپ نہیں چلنا چاہتے, ایک کٹھن راستہ ہے, آپ کو لگتا ہے کہ نہیں چل سکتے, یا پھر جو ہے آپ اس چیز کو تسلیم کر لیں کہ یار آپ جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں, عوام کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں. تو کوئی ایک راستہ لینا پڑے گا, آپ کو کلیئرٹی ہونی چاہیے, کنفیوز مت کریں عوام کو. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے, تب تک اپنے آس پاس کا, اپنا پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.